फरमाया जिस घर के अंदर तस्वीर लगी हो नेकी का फरिश्ता आता ही कोई नहीं। मुझे ईमानदारी से बताओ, अल्लाह अकबर, एक बंदा कहता है दादे को देख के मेरे अब्बे की तस्वीर है, ये मेरी अम्मा की तस्वीर है, मैं तस्वीर देखूं मेरा कलेजा ठर जाता है, मुझे माँ याद आती है। कितना बड़ा जालिम है, 50 साल घर के अंदर गुजार के चली गई। अल्लाह अकबर, जब कमरे में पड़ी बगैर पंखे के, हाथ का पंखा जल जल के अपनी गर्मी की प्यास बुझा रही थी, उस वक्त तुझे माँ याद ना आई। कितना बड़ा फरमा बरदार है, आज तस्वीरों को देख के माँ को याद करके रो रहा है। जो जुमला हमने मोटरसाइकिल की बत्तियों पे लिखा, जो जुमला हमने गाड़ी के शीशों पे लिखा, मावा ठंडियां छावा, वो जुमला तो मैं अपने दिल पे नक्श करना चाहिए था। खुदाए पाक की कसम, दिल पे नक्श करता, मारा तो करवटे बदलती, ऐसी कमरे से निकल के बाहर आके मैं आके पैर दबाने लग जाता, अम्मा जान तुझे तड़पता देख के मैं सुकून की नींद सो जाऊं। खुदाए पाक की कसम, ना कब्र में सुकून आएगा, ना मैदान महशर में सुकून आएगा। लोगों, जिनके माँ बाप दुनिया से रुखसत हो गए खुदा के वास्ते, तुम सुबह सुबह 4-4 मील पैदल चल के एक्सरसाइज सैर तो करके आते हो, डॉक्टर ने कह दिया शुगर का मरीज है, डॉक्टर ने कह दिया ब्लड प्रेशर का मरीज है, अल्लाह अकबर, 4 मील सैर करके आते हो, मेरा ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा, शुगर मेरी लो हो जाएगी, शुगर मेरी नॉर्मल हो जाएगी। खुदाए पाक की कसम, डॉक्टर के फरमान ने तुझे जगा दिया, काली कमली वाले का फरमान भी सुन ले। फरमाया फजर की नमाज पढ़ के कब्रिस्तान जाया कर, माँ बाप की कब्र की ज़ियारत करके आया कर, बेशक तेरी ज़ुबान से कुल अल्लाह ना निकले, माँ बाप की कब्रों को देख के आ जा। अल्लाह दो इनाम अता फरमाएगा, जो माँ बाप की कब्र की ज़ियारत करेगा अल्लाह उसके रिज़्क की तंगी दूर फरमाएगा, जो माँ बाप की कब्र को देख कर आंख से आंसू निकाल ले अल्लाह जल्ला शानू उसके माल में बरकत अता फरमाएगा। मरने के बाद माँ बाप का पहला हक ये है कि औलाद अपनी हलाल कमाई में से उनकी अच्छी कब्र का, अच्छे कफन का इंतजाम करे। कल एक जगह बात हो रही थी, अल्लाह वाले फरमा रहे थे, फरमाया ओ लोगो, माँ बाप के पखाने को, माँ बाप के हवा खारिज को, अम्मा अब्बा के पेशाब को देखकर किसी ने माथे पर यूं करके बल चढ़ा लिया, माँ बाप के पखाने की बदबू सूंघकर किसी ने नाक पर हाथ रख लिया, फरमाया अल्लाह उसकी सारी नेकियों को जाया कर देता है। खबरदार नौजवानों, कभी अपनी माँ से ना कहना, अम्मा मैनु प्यार ना कर, तू पसीना पसीन है, तुझे क्या पता ये पसीना नहीं, ये जन्नत का मशरूब है। खुदाए पाक की कसम है, आज माँ के पसीने वाले सीने से लग जा, कल कयामत के दिन अल्लाह तुझे रहमत वाले सीने से लगा लेगा। जब भी घर में आता है अल्लाह अकबर, बिजली के मीटर के यूनिट चेक करेगा, जब भी घर के अंदर आता है बच्चों को चेक करेगा, हाथ पैर चेक करेगा, इनके हाथ गंदे या मंदे, इनके हाथ गंदे या सुले धुले हुए, इनका चेहरा कितनी दिन में कितनी मरतबा धोया था, किचन चेक करेगा, प्याज की टोकरी चेक करेगा, टमाटर की टोकरी चेक करेगा, इतना दे के गया था इतना इस्तेमाल किया, खाना चेक करेगा दोपहर का या रात का, और तूने सारी चीजों को चेक कर लिया, ड्योड़ी के साथ माँ बाप का कमरा था, दरवाजा खोल के माँ बाप का चेहरा क्यों नहीं देखा, और तूने अपनी घरवाली से क्यों नहीं पूछा, सुबह छोड़ के गया था, बता मेरे माँ बाप ने कितनी मरतबा खाना खाया, कितनी मरतबा पानी पिया है। इतनी बड़ी हमारे अंदर कमी है। अम्मी किथे, अब्बू किथे, हुने सुत्ते ने, ना ना माँ बाप के कमरे में चला जा, अल्लाह अकबर, पैरों में बैठ के रोने लग जा, इलाहुल आलमीन, या अल्लाह ऐसा ना हो ये सोते रह जाए, मेरी जिंदगी की काया पलट जाए, परवरदिगार आलम, अगर मेरे कदमों की आड़ से माँ बाप की नींद आराम भर बेराम होती है तो अल्लाह मैंने सोता छोड़ता हूँ, अगर दुआओं की जरूरत है मेरे माँ बाप के दिल में डाल दे, करवट बदलते मेरे चेहरे को देख ले, जैसे मेरे चेहरे पे नजर पड़ेगी मेरी माँ के कलेजे से दुआ निकलेगी, मेरी कब्र भी ठहर जाएगी, आखिरत भी बन जाएगी। मोहम्मद अफजल अरशद असगर से कहूंगा, सोच समझ के जिंदगी के मराहिल में कदम रखना, दुआएं देने वाली पहले चली गई है।
موسیٰ علیہ السلام کی اماں کا انتقال ہوا، کوہ طور پر موسیٰ علیہ السلام اللہ سے مانگ کے مرنے کے بعد پہلی مرتبہ گئے، پروردگار عالم نے فرمایا موسیٰ بے شک تو میرا کلیف کیوں نہ ہو، میرے تیرے پہ تو رات اتاری، جب چاہے تو میرے سے بات کر لیتا ہے، اے موسیٰ سوچ سمجھ کے قدم رکھنا، دعائیں دعائیں دینے والی تیری ماں میرے پاس آ گئی ہے۔ وقت کا امام ہے، ہمارے چار امام ہیں، امام اعظم اور حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک، امام شافی، امام احمد بن حنبل۔ وقت کا امام ہے امام شافی رحمۃ اللہ علیہ، یہ کون امام شافی رحمۃ اللہ علیہ؟ ابے کا انتقال ہو گیا، ماں اور خالہ نے مکہ پاک میں قرآن حفظ کرنے بھیج دیا، کچھ عرصے کے بعد قرآن کے حافظ بن گئے، گھر میں اطلاع دی شافی قرآن کا حافظ بن کے آ رہا ہے۔ ماں جو تھی خالہ سمیت شہر سے باہر استقبال کے لیے چلے گئے، امام شافی رحمت اللہ علیہ جب میرے عزیزوں مکہ پاک سے قرآن پاک پڑھ کے آئے، لوگوں نے ہدیے تحفے دیے، چھوٹی سی عمر میں قرآن پڑھ گیا، کسی نے ٹوپی پہنا دی، کسی نے پگڑی پہنا دی، کسی نے کپڑے جوتے لے کے دے دیے، اتنا لوگوں نے انعام دیا، تین اونٹوں کے اوپر آپ کا سامان لگا ہوا آیا۔ جب آپ کی ماں نے دور سے دیکھا، شافی کو تو میں نے پیمنٹ والے کرتے میں بھیجا تھا، اتنا سارا سامان کہاں سے لے کے آ رہا ہے؟ میں نے تو اسے قرآن حفظ کرنے کے لیے بھیجا تھا، یہ تجارت کر کے کہاں سے آ رہا ہے؟ ماں بھی بڑی غیرت والی تھی، پہاڑی کے ٹیلے سے نیچے اتری، اپنے منہ پہ چادر لپیٹ کے امام شافی کی طرف سے رخ موڑ کے بیٹھ گئی۔ امام شافی رحمت اللہ علیہ ماں کو سلام کیا، ماں نے کہا جواب نہیں دوں گی، پہلے بتا یہ مال کہاں سے کما کے لایا؟ امام شافی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا او میری اماں جان، عرض کیا اماں جان میں نے قرآن حفظ کیا، کسی نے ہار پہنایا، کسی نے پیسے دیا، کس نے جوڑا دیا؟ ماں کی چیخ نکلی کہ دنیا کا وارث بن کے آ گیا، میں نے تو تجھے قرآن کا وارث بننے کے لیے بھیجا تھا۔ امام شافی کھڑے ہو گئے، اماں تجھے ناراض کر کے قرآن سینے میں کہاں رہے گا، بتا میں کیا کروں؟ فرمایا او میرے بچے، پوری بستی والوں پر یہ مال جب تک صدقہ نہیں کرے گا، ماں تجھے اپنا چہرہ دکھانا گوارا نہیں کرے گی۔ امام شافی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے، وہی ماں تھی امام شافی کی، رات کو علم پڑھا پڑھ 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 کے پڑھا کے فارغ ہو کے جب گھر آیا کرتے، سب سے پہلے ماں کے کمرے میں داخل ہوتے، آستینیں چڑھا لیتے، ایک برتن میں تیل لیتے، اپنی ماں کی سر کی مالش کرنے لگ جاتے۔ ماں کہتی صبح کا گیا تھک گیا ہوگا، کہا ماں تجھے کیا پتا، مجھے دنیا کے کام میں اتنا مزہ نہیں آتا جتنا ماں تیرے سر میں تیل لگانے سے مزہ آتا ہے۔ نوجوانوں تم کر کے دیکھنا، اپنے ماں باپ کی تلیوں پہ تیل مل کے دیکھو، ماں کے سر میں تیل لگا کے دیکھو، ادھر تیل لگا کے مالش کے لیے تیرا ہاتھ چلے گا، زبان سے دعاؤں والی مشین چلنی شروع ہو جائے گی، بغیر پیسے کے دعا ملے گی، بغیر ہدیے کے دعا ملے گی، اور لوگوں کو سکھ دے کلیجے سے دعا نکلتی ہے، ماں باپ کو دکھ دے ان کے کلیجے سے دعا نکلتی ہے۔ جب ماں باپ کے ماں کے سر میں تیل لگا لیتے، وہی تیل لے کے ماں کے پیروں کی طرف آ جاتے، پھر اپنے ہاتھ سے ماں کے پیر کی تلیاں صاف کرتا، امام شافی اپنی زبان سے ماں کے پیروں کو چھٹنے لگ جاتا، امام شافی کی اماں اٹھ کے بیٹھ جاتی، فرمایا اسی زبان سے قرآن پڑھتا ہے، اسی زبان سے حدیث پڑھتا ہے، اور میرے بچے میرے پیر نہ چاٹ، وقت کا عالم ہے، تیرے سینے میں علم محفوظ ہے، تیرے سینے میں علم کا پہاڑ محفوظ ہے، اللہ اکبر، اور میرے بچے پیروں کو کیوں چاڑتا ہے؟ اما جو سینے میں محفوظ ہے اسی علم نے بتایا ماں کے پیروں تلے جنت ہے، اما اللہ کی قسم تیرے پیروں کو نہیں چاڑتا، میں تو جنت کی چوکٹ کو چاڑتا ہوں۔ حاجی محمد بوٹا صاحب، اللہ اکبر، اب گھر کے اندر تمہیں ہر چیز وقت پہ ملے گی، اس جملے کے لیے ترس جاؤ گے جب بھی پوچھا کرتی تھی کیا حال ہے، بچیاں بوئے پر آئے گی، دروازے پہ آئے گی، انہیں فصل کا حصہ ملے گا، خدا کی قسم اس گھر سے سب کچھ ملے گا لیکن ماں کا پیار نہیں ملے گا۔ محمد ارشد افضل بھائیوں، تمہارے سرز کرتا ہوں، اگر بہنیں تمہارے پیاس ہیں، اللہ نے تمہیں یہ تحفہ عطا فرمایا، جب بھی بہن دروازے پر آئے خود جا کے دروازہ کھول کے استقبال کر کے آنا، سینے سے ایسا لگانا کہ ماں کا غم بھول جائے، بھائی کا پیار یاد آنے لگ جائے۔
जवानों में तुम्हारे से अर्ज करूंगा, अगर प्रदेश चले जाओ जहां रोजाना बाप को एक मरतबा फोन करते थे, चार मरतबा फोन किया करो। खुदा पाक की कसम, इसका हाल पूछने वाली बनो बनपट्टी के नीचे चली गई है। बाप तन्हाई में अगर बैठ के खामोश हो जाए, समझ लो इसको इसकी बीवी का, हमारी मां के दुख ने रुला दिया है। मियां बीवी एक गाड़ी के दो पहिए होते हैं, एक पहिया अलहदा कर दो, खुदा की कसम गाड़ी चौक में खड़ी हो जाएगी। बाबा बुड्ढा गाड़ी तो चौक के अंदर खड़ी हो गई, अब खुदा की रहमत इसे चलाएगी। मेरी बहनों, तुम भी सबर से काम लेना, खुदा के वास्ते आंसू इस अंदाज से निकालना कि तेरे रोने की आवाज किसी गैर महरम के कान में न पड़े। वावे ना करना करना, सीना ना पीटना, सर नंगा ना करना, सबर है, ये तो अल्लाह का तोहफा ही ऐसा है। आंसू तो निकल ही आता है, इस आंसुओं के साथ को अल्लाह पढ़ लेना। खुदा की कसम, आंसू तेरी माँ की कब्र पर खुदा की रहमत बन के बरसेगा। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम 57 साल के बाद अपनी माँ की कब्र पर गए, इस अंदाज से रोए। नबी के रोने की आवाज सिद्दीक अकबर के कानों में आ गई। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु करीब आए, हुज़ूर अलैहि सलाम का हाथ पकड़ा, कंधे मुबारक पर हाथ रखा। या रसूलल्लाह, आज पहली मरतबा आपके रोने की आवाज सुनी। आपने फरमाया, अबू बकर बाबा हुआ करती है, आज से 57 साल पहले उंगली पकड़ के लाई थी, आ तेरे बाप से मिला के लाऊं। बाप तो दूर की बात है, माई भी छोड़ा दे के चली गई। आज 57 साल के बाद माँ की कब्र पे आके बैठा, माँ का पकौड़े में खिलाना आज मोहम्मद को याद आ गया है। बरादरान मोहम्मद अरशद, खुदा की कसम मुआरे से पूछो, दुनिया की कौन सी ऐसी चीज है जो अल्लाह दीन की बरकत से नहीं खिलाता, नहीं पिलाता, नहीं अता फरमाता। पहनने ओढ़ने की कभी कोई नहीं, रुपए पैसे की कभी कोई नहीं, लेकिन अल्लाह अकबर। अपने घर में जाओ, कलेजा मुंह को नजर आता है, हर कमरा भरा भरा नजर आता है, माँ की चरपाई खाली नजर आती है। गुजारिश करूंगा आप हजरात से, खुदा के वास्ते माँ बाप के अल्लाह ने जिन्हें तोहफा नेमत अता फरमाई, कदर कर लेना। मरने तुल के मरने के बाद तुम बेलोस प्यार तलाश करते फिरोगे, दरख्त का साया तो मिलेगा, माँ बाप का प्यार कहीं नहीं मिलेगा। कब्रिस्तान जाते रहना, जितना हो सके पढ़ के बख्शना। एक आज नियत कर लो, या अल्लाह आज मेरी अम्मा के इंतकाल को कुछ दिन गुजर गए, आज सारी बरादरी बैठी, सारा कट बैठा है, या अल्लाह आज के बाद मैं जिंदगी के जितने नेक अमाल करूं, अल्लाह सब नेक अमाल का सवाब मेरी माँ को पहुंचा दे। नमाजें आप पढ़ने के लिए जाओगे, कुरान पाक आप पढ़ोगे, सुबह दुकान का ताला खोल के बिस्मिल्लाह भी आप पढ़ोगे, सवाब माँ की कब्र में पहुंच जाएगा। जिनके घर से कुछ मर गए वो भी है, जिनके आज तक कोई नहीं गया, आज के बाद आज से एक नया अमल शुरू कर ले। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़े, हर बिस्मिल्लाह के साथ 12 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लिया करो, रोजाना 4 कुरान का सवाब मिलेगा। पढ़ के कह दिया करो, अल्लाह तमाम मुस्लिमीन मुस्लिमात मुमिनीन मुमिनात की रूह को पहुंचा दे। तुम काम काज करते रहो, 12 मरतबा सूरह इखलास पढ़ोगे, 4 कुरान का सवाब नबी की उम्मत को पहुंच जाएगा। हदीस पाक में आया, जो 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ता है 1 मिनट लगता है, 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़े 1 मिनट लगता है। फरमाया, 10 मरतबा ज़मीन पे पढ़ता है, अल्लाह जन्नत के अंदर उसका आलीशान महल बना देता है।